जो ज़मीर की आवाज़ पे वोट दिया है और जो इसके ऊपर ज़ाहिर है एक आउटपोरी है अपोजिशन का, क्योंकि वो खासे नाला हैं। एक तो उसके बारे में आप रिएक्ट कीजिएगा और ये भी ज़रूर बताएं कि क्या आफ्टर ऑल दिस जुडिशरी अगर उनके पास कोई केस जाता है हुकूमत के ख़िलाफ़, कोई पिटिशन लेके जाता है, वो रूलिंग दे सकेंगे गवर्नमेंट के ख़िलाफ़? मतलब इन ऑल ऑनेस्टी आपको लगता है वो कोई रूलिंग आपके ख़िलाफ़ दे सकते हैं सिटिंग गवर्नमेंट के? मोना देखें, ज़रूर जो जुडिशरी के बारे में आपने सवाल किया है, पाकिस्तान इज़ आई थिंक अमंग द 81st या 82nd कंट्री ऑफ द वर्ल्ड टू फॉर्म अ कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट। यहाँ पे इस तरह का एक अप्रोर बना दिया गया है कि जैसे दुनिया में पहले ये कहीं नहीं हुआ, ये गैर आइनी काम है। कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट की जो बात है वो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी का एक जुज़ था जिसको कंप्लीट होने में बहुत टाइम लगा है, बहुत साल लगे, उसमें बड़ी रुकावटें आई हैं। लेकिन देखें, हम जो पार्लियामेंट्स में बैठे हुए हैं, जो लोग अपर लोअर पार्लियामेंट्स में बैठे किस लिए हुए हैं? लॉ मेकिंग और लेजिस्लेशन करने के लिए। दैट इज़ आवर जॉब। ये बाकी जिंदाबाद मुर्दाबाद टिकटॉक बनाना ये हमारा काम नहीं है। इसकी हम वोट भी नहीं लेते, इसकी लोग तनख्वाह भी नहीं लेते और इसके लिए लोग इतनी ज़्यादा कुर्बानियाँ भी नहीं देते। इस चीज़ के लिए देते हैं। देखें, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को डाइल्यूट नहीं किया गया, जिम्मेवारियां बांट दी गई हैं। हुकूमत के खिलाफ कोई आईनी चीज़ होगी, कोई आईनी मुशावरत होगी, कोई कंप्लेंट होगी, कोई ज्यादती होगी, एक अदालत का दरवाज़ा खटखटाया जाएगा और जो नॉर्मल रन ऑफ द मिल ऑफेंसेस है, मेरे और आपके जैसे लोग जिनके हमारे आम आवाम के, हमारे अपने फैमिली के, मेरे अपने 7.5 साल से खावंद की शहादत के बाद प्रॉपर्टी के इनहेरिटेंस के वो केसेस हमारे चल रहे हैं। तो मे बी हम जैसे लोग तो खुश हैं कि जी मे बी ये चीज़ स्पीड अप हो जाएगी, हमारी केसेस की सुनवाई जल्दी हो जाएगी। इसमें किसी को इतना ज़्यादा वो इसलिए वो कह रहे हैं कि शायद अगर देखें कोई जुडिशरी कोई रूलिंग देती है सिटिंग गवर्नमेंट के खिलाफ, तो गवर्नमेंट कहते हैं कि उस जज को एक तरह से स्क्रूटनाइज कर सकती है, उसको पेनलाइज कर सकती है इन द सेंस बाय ट्रांसफरिंग हिम टू सम। नहीं तो आप मुझे बताएं, रिमोट एरिया अगर ट्रांसफर होना बहुत बुरी बात है, जो लोग अफवाज पाकिस्तान में हैं, जो लोग नेवी में हैं, जो लोग पुलिस में हैं, जो लोग CSP ऑफिसर्स हैं। दिलचस्प बात ये हनीफ अब्बासी साहब गुज़िश्ता वीक यही मिसाल हमारे साथ देखे गए, वो नहीं ट्रांसफर होते। हाँ, वो सरकारी अफसरान, फौजी अफसरान। देखिए, जब आप ड्यूटी करते हैं, ये हमारे फौजी लोग हार्ड स्टेशन पे नहीं, खैबर पुख्तूनख्वा की पुलिस, कौन कहता होगा, किसके घर वाले चाहते होंगे कि वो कबायली अजला में जाएं जहाँ पे हालात इतने टेंस हैं। हमारे इलाकों में, मेरे और जो सदन KP में जाएं, लेकिन लोगों की ड्यूटियां होती है, लोग अपनी जान हथेली में रख के जाते हैं, फाइट करते हैं। देखिए, आप ये एक जुडिशरी ने अपने लिए एक बहुत ईज ऑफ वर्क बनाई हुई थी कि जी हमने ये भी नहीं करना, हमने वो भी नहीं करना, हमने किसी को भी नहीं करना। एक जज ने बैठ के एक प्राइम मिनिस्टर को गैलोज भेज दिया, फांसी लगा दी। सही हुआ। एक को उन्होंने कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में फारिग कर दिया, जो बहुत बड़ी जद्दोजहद लड़के आमरीत के खिलाफ जब इलेक्शन हुआ था, तो उसके बाद गिलानी साहब को वापस भेज दिया। नवाज शरीफ साहब को इकामा और किसी कोई छोटी सी इंटर फैमिली जो इनकी बिजनेस की कोई वो थी, उस पे वापस घर भेज दिया। जुडिशरी अपना मार्क ओवरस्टेप नहीं कर रही थी। किसी को कहते हैं हेलो हाउ आर यू, मिसिंग यू, नाइस टू सी यू, किसी को कहते हैं मिसिंग यू, अच्छा नया है, किसी को कहते हैं कुछ और। तो मतलब देखिए, सो इफ एवरीबडी हैज बीन पुट इन करेक्ट ऑर्डर, तो इसमें इतनी चीखो पुकार की बात नहीं है। आज हम हुकूमती बेंचेस पे बैठे हैं, कल ये लोग बैठे होंगे। तो जो वो कह रहे हैं उनके तो हालात ही ऐसे नहीं लग रहा है कि ये लोग बैठे होंगे, बिकॉज एक तरह से एक टेन्योर की एश्योरेंस भी तो दे दी गई है गवर्नमेंट ने अपने आप को कि दे आर हियर टू स्टे फॉर अनदर क्वाइट मेनी इयर्स। हर गवर्नमेंट अपनी तरफ से कोशिश करती है, नॉट इन अ बैड सेंस, अच्छे इकदाम करके, अपनी अपनी तारीफें करके, अपने प्रोग्राम्स आगे करके कि जी मैं री-इलेक्ट हूं, लेकिन बहुत कम हुकूमतें री-इलेक्ट होती हैं। तो अगर हम में दम है, हमारी हुकूमत कुछ प्रूव कर पाएगी तो हम फिर मतलब इलेक्शन से भागना या एक तरह से वो कोई, अगर इलेक्शन से भागने का चक्कर होता तो फिर इतनी मेहनत ना की जा रही होती कंस्टिट्यूएंसीज के लिए, बाकी चीज़ों के लिए। अगर, और देखिए, मैं यहाँ पे जमीयत उलमा इस्लाम के जो हमारे कोलीग्स हैं उनको मैं अप्रिशिएट करूँगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो हमारे कोलीग्स थे, एक छोटा सा वावेला मचा के, हुल्लड़बाजी मचा के, चीजें फाड़ फूड़ के चले गए
اور آپ لوگوں کو کھلا میدان بھی دیا, یہ پوچھیں گے یہ لوگ بیٹھے رہے, انہوں نے ہر ترمیم کے اوپر اپنا ووٹ بھی کاسٹ کیا جس پہ ان کو اعتراض تھا, انہوں نے آواز بھی اٹھائی پارلیمنٹ کے اندر. سو یہ ایک پراپر جمہوری طریقہ تھا. ان کے نمبر تو بہت کم ہو گئے کیونکہ ان کے کچھ لیڈرشپ ملک سے باہر تھی اور باقی وہ والے نکل گئے, لیکن انہوں نے اپنا جو they didn't agree with this, تو انہوں نے اپنی ڈس ایگریمنٹ رجسٹر کرائی پوسٹیریٹی کے لیے, انہوں نے رجسٹر کرائی, اور میں اس چیز کو اپریشیٹ کرتی ہوں. گویا یہ کہ یہ ڈائریکٹ ویسے ہمایوں صاحب پہ والی بات کھل کے سٹینڈ تو لیا پہ آتی ہے کہ کھل کے سٹینڈ لینے والی ہے. حافظ حمداللہ صاحب, آپ کا کیا خیال ہے, کھل کے سٹینڈ لینا چاہیے تھا پاکستان تحریک انصاف کو, اور یہ جو اجارہ داری ختم کرنے کی ایک یہ جو تھاٹ ہے حکومت کی, اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ عام لوگوں کے بھی تو کیسز لگا کریں نا سپریم کورٹ میں, کیا صرف بڑے سیاسی لیڈران کا حق ہے کہ ان کی سنوائی سپریم کورٹ میں ہو, باقی لوگ ڈسٹرکٹ کورٹ اور یہ چھوٹے موٹے کورٹس کے دھکے کھائیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, بہت شکریہ. جہاں تک پی ٹی آئی کی حکمت عملی کی بات ہے وہ تو ڈاکٹر ہمایوں صاحب تفصیل سے بتائیں گے, لیکن جمعیت علماء اسلام نے یہ ثابت کر دیا کہ وہ آئین کے ساتھ کڑی رہی, اور اس آئین کے ساتھ جو پارلیمنٹ کے کوریڈور میں وہ تمام شخصیات کے مجسمے اور اس کی تصاویر وہاں رکھے گئے جنہوں نے سن 1973 کے آئین پر دستخط کیے, اور اس کو متفق آئین کہا جاتا ہے. کیا ان پارلیمنٹرین جب نکلتے ہوئے اس کو دیکھتے ہوئے جنہوں نے اس 27ویں یعنی ترمیم کو ووٹ کیا, کوئی شرمندگی انہوں نے نہیں محسوس کیا؟ نہ مفتی محمود سے شرمندگی محسوس کی, نہ شاہ احمد نورانی سے, نہ ولی خان سے, نہ ذوالفقار علی بھٹو سے, نہ بزنجو سے. ایک دفعہ تو جا کے ادھر سامنے دے کہ اگر اس کو ابھی زبان دے, یہ 7 اور 9 پولیٹیشین جو ہمارے رہبر گزرے ہیں ہر پارٹی کے لیے بلکہ قوم کے لیے, ایک ویژن تھا اس کا, کیا اگر اس کو زبان دے وہ بول پڑے تو اس کی رائے کیا ہوگی ان کی پارٹیوں کی اراکین پارلیمنٹ کے بارے میں؟ تو ایک بات. دوسری بات یہ ہے, اس 27ویں آئینی ترمیم سے مجھے یہ بتائیے, ترمیم, قانون سازی, آئین میں ترمیم, یہ پارلیمنٹ کا حق ہے, کوئی ان سے نہیں کہہ سکتا. لیکن ایک بات بتائے, پارلیمنٹ کی ساخت کو تو بھی دیکھنا ہوگا نا. پارلیمنٹ کیسے وجود میں آیا 8 فروری کے الیکشن کے بعد؟ یہ ووٹ کے ذریعے آیا کہ نوٹ کے ذریعے آیا؟ یہ طاقت کے بل پہ آیا, ووٹ کی طاقت کے بل پہ, یا نوٹ کی طاقت کے بل پہ؟ اس لیے میں باقی میں آگے نہیں جاؤں گا. اس کی کریڈیبلٹی پہ اعتراضات بھی ہے, سوالات بھی ہے, تحفظات بھی. 18 والی پارلیمنٹ میں دیکھیں اس کی بھی ہم نے مخالفت کی نا. آپ جا کے گلیوں میں, کچھوں میں, بازاروں میں, چوکوں میں, اتوار جمعہ بازار میں پوچھئے کسی سے, نہ کسی کو پارلیمنٹ پر اعتماد ہے, نہ کسی کو کیبنٹ پر اعتماد ہے, بلکہ وہ سمجھتے ہیں کہ اس ملک میں ایک شخص کی حکومت ہے. ایک بات, ترمیم ہوتا ہے قوم کی مفاد کے لیے اور ملک کی مفاد کے لیے. مجھے بتائیے, جتنی بھی قانون سازی ہوئی ہے, جتنے بھی ترامیم ہوئے ہیں, اس میں قومی مفاد مجھے بتائے, وہ انہوں نے بتایا نا, ملکی مفاد مجھے بتائے, ریاست کا فائدہ مجھے بتائے. یہ جتنے بھی ترامیم ہوئے ہیں غالباً 49 کلازز میں, 59, یہ شخصیت کو مضبوط کرنے کے لیے, ریاست کو مضبوط کرنے کے لیے نہیں. اور جس پارٹی نے اس ترمیم کو ووٹ کیا, اس نے اپنے سیاسی پاؤں پر کلاڑی مار دیا, اور یہ تاریخ میں سیاہ الفاظ میں یاد کیا جائے گا. تیسری بات, میری بہن نے میثاق جمہوریت کی بات کی, ہم نے میثاق جمہوریت کو عروج دیا. واہ واہ, زندہ بات. میثاق جمہوریت کیسے عروج ہے؟ میثاق جمہوریت میں تو نیب بھی ہے.